बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इल्म की बात चैनल देखने वालों को राव कमर रिजवान नई वीडियो में खुशामदीद कहता है। दोस्तों, आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब एक बदकार औरत ने अल्लाह के नेक बंदे पर बदकारी का इल्ज़ाम लगाया तो कैसे अल्लाह ताला ने अपने उस नेक बंदे की इज्जत की हिफाजत की। वीडियो की तफसील में जाने से पहले आपसे दरख्वास्त है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल इल्म की बात सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल नोटिफिकेशन को ज़रूर ऑन कर लीजिएगा ताकि लेटेस्ट अपलोड होने वाली वीडियोस आप तक बर वक्त पहुँचती रहें। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ और कमेंट बॉक्स में अपनी राय का इजहार लाजमी कीजिएगा। तो चलिए दोस्तों, आगाज करते हैं अपनी आज की वीडियो का। बनी इसराइल में एक बुजुर्ग रहा करते थे जिनका नाम जरीज था और वो इंतहाई सालेह और इबादत करने वाले इंसान थे। उनकी नेकी और इबादत का दूर दूर तक चर्चा था और जब भी कोई मुश्किल मसला दरपेश होता तो लोग उनकी खिदमत में पेश होते और उनसे मशवरे लिया करते और मुश्किलात और तकलीफ़ों में उनसे दुआएं भी करवाई जाती थीं। बनी इसराइल के बुजुर्गों और औलिया अल्लाह का तज़किरा जब भी आता तो उनमें जरीज का नाम सबसे ऊपर होता। उन्होंने इबादत की खातिर एक इबादत खाना तामीर करवाया और वो अपनी इबादत और रियाजत में इस कदर मशगूल हो जाते कि उन्हें दुनियावी मामलात का कोई इल्म ध्यान ना रहता और उन्होंने कभी दुनिया के बारे में सोचा भी ना था। बस वो अल्लाह पाक को खुश करने के लिए अपना दिन रात एक कर देते और बस ऐसे ही अपनी इबादत खाने में डूबे रहते। एक दिन ऐसा हुआ कि जरीज की माँ उनके पास आईं और ये वक्त जरीज की इबादत का था और वो हस्बे मामूल इबादत में लगे हुए थे। माँ इबादत खाने के दरवाजे पर खड़ी होकर अपने बेटे को आवाज़ें देने लगी और जरीज ने जब माँ की आवाज़ सुनी तो इबादत के दौरान ही उनके दिल में ये बात आई कि ऐ अल्लाह, अभी मैं तेरी इबादत में मसरूफ़ हूँ, तुझे खुश और राज़ी करने की कोशिश कर रहा हूँ और इधर मेरी माँ मुझे बुला रही है। क्या मैं नमाज तोड़ दूँ, इबादत से हट जाऊँ? इस नाजुक मौके पर मुझे क्या करना चाहिए? मुझे इबादत में ही लगे रहना चाहिए या इबादत तर्क करके अपनी माँ की बात सुननी चाहिए? बस वो इबादत में मशगूल रहे और माँ की आवाज़ का कोई जवाब ना दिया। उनकी माँ ने थोड़ी देर इंतज़ार किया और जब बेटे की तरफ से कोई जवाब ना मिला तो माँ वापस चली गई। अब दूसरे रोज़ भी अल्लाह वाले की माँ इबादत गाह में आई। उस वक्त भी वो अपनी इबादत में मसरूफ़ थे। माँ ने उनका नाम लेकर उन्हें पुकारा और माँ की आवाज़ जैसे ही उनके कानों में पड़ी तो उनके दिल में ये बात आई, ऐ परवरदिगार, मैं तेरी इबादत कर रहा हूँ और इधर मेरी माँ मुझे बुला रही है। मुझे समझ में नहीं आता कि मैं क्या करूँ, इबादत छोड़कर माँ का जवाब दूँ या इबादत में मशगूल रहूँ। बहरहाल वो इबादत ही करते रहे और माँ की आवाज़ का कोई जवाब ना दिया। उनकी माँ कुछ देर तक इंतज़ार करती रहीं और फिर बेटे का कोई जवाब ना पाकर वहाँ से वापस चली गईं। लेकिन इस दफ़ा उन्होंने नाराज़ होकर अपने बेटे को बद्दुआ दे दी और वो बद्दुआ ये थी कि ऐ अल्लाह, इसे उस वक्त तक मौत ना दे जब तक ये किसी बदकिरदार औरत का मुंह ना देख ले। माँ के मुंह से बद्दुआ निकल गई। बिलाशुबा बनी इसराइल के यहाँ जरीज एक इंतहाई परहेजगार शख्स थे, लेकिन माँ की बद्दुआ के बाद माहौल उनके खिलाफ होने लगा और लोग आपस में उनके बारे में बातें करने लगे और उनकी इबादत का तज़किरा भी करने लगे। चंद लोगों में उनके खिलाफ हसद भी पैदा हो गया, चुनाचे वो लोग उनको बदनाम करने की कोशिश करने लगे। एक मर्तबा उन दुश्मनों के पास एक औरत आई, यानी कि जो लोग जरीज को बदनाम करना चाहते थे उनके पास वो औरत आई। उस औरत ने उनकी बातें सुनी और देखा कि ये सब लोग तो जरीज के खिलाफ हैं, तो वो कहने लगी कि तुम लोग कह रहे हो कि जरीज यहाँ के बड़े नेक परहेजगार बुजुर्ग हैं, लेकिन मेरे लिए जरीज को बहकाना और उन्हें अपने हुस्न के जाल में फंसाना कोई बड़ी बात नहीं है। अगर तुम लोग मुझे इजाज़त दो तो मैं जरीज को बहका सकती हूँ और उन्हें अपनी तरफ माइल कर सकती हूँ। इस तरह तुम्हें भी जरीज को रुस्वा करने का मौका मिल जाएगा और वो लोगों में बदनाम भी हो जाएंगे। वो औरत निहायत ही खूबसूरत लेकिन बदचलन थी। सब लोगों को उसकी हकीकत मालूम थी और उस औरत को अपने हुस्न पर इतना नाज था कि वो जिसे चाहती फितने में मुब्तला कर देती। इसलिए जरीज के हासदीन यानी दुश्मनों के सामने उसने वादा किया कि वो किसी न किसी तरीके से जरीज को अपने हुस्न के जाल में फंसा लेगी। चुनाचे वो बदकिरदार तवाइफजादी जरीज के इबादत खाने के पास पहुंची और उन्हें अपने नाजो अंदाज से बहकाना चाहा, फंसाना चाहा, मगर जरीज वाकई एक नेक और साले इंसान थे। उनके अंदर हमेशा खौफ खुदा रहता
اور اسی طرح وہ دن رات عبادت میں لگے رہتے تو بھلا وہ اس بد کردار عورت کے جال میں کیسے پھنس سکتے تھے؟ اس بد کردار عورت نے طرح طرح سے جریج کو بہکانا چاہا اور اپنی طرف مائل کرنا چاہا کہ میرے پاس آئے اور میرے ساتھ گناہ کر لے اور لوگوں میں بدنام ہو جائے، لیکن ہزار کوششوں کے باوجود وہ اپنے مقصد میں ناکام رہی۔ شیطان کامیاب نہ ہو سکا، اور جب اس بدچلن عورت نے دیکھا کہ جریج کسی بھی طریقے سے اس کے قابو میں آنے والا نہیں ہے تو اسے بڑا طیش آیا اور غصہ آیا۔ اسے محسوس ہوا جیسے اس کی شدید توہین ہوئی ہو، کیونکہ اللہ کے اس نیک بندے کے پاکیزہ اخلاق سے اسے بڑا دھچکا لگا کہ میں تو بڑے بڑے لوگوں کو پھنسا چکی ہوں، لیکن یہ کون شخص ہے جو میرے جال میں پھنس ہی نہیں رہا؟ ایسے اللہ والے سے پالا پڑا ہے جو رات کی تنہائی میں بھی، جبکہ اسے کوئی بھی نہیں دیکھ رہا ہے، پھر بھی وہ اللہ سے ڈر رہا ہے۔ لیکن انہیں یقین ہوتا ہے کہ بندے کی آنکھ سے تو اوجھل رہا جا سکتا ہے، مگر اللہ سے کوئی راز پوشیدہ نہیں رہ سکتا، جو کہ دلوں کے بھید بھی جانتا ہے۔ اب وہ بدچلن عورت ایک دوسری چال چلنے لگی۔ وہ ایک چرواہے کے پاس پہنچی، اور وہ چرواہا جریج کی عبادت خانے کے آس پاس بکریاں چرایا کرتا تھا۔ اس عورت نے اس چرواہے کو پھنسا لیا اور اس سے اپنا منہ کالا کروایا، جس سے اس عورت کو حمل ٹھہر گیا، یعنی کہ اس کے ہاں ایک بچے کی پیدائش ہونے والی تھی۔ اور کچھ وقت بعد جب وہ بچہ پیدا ہوا تو وہ لوگوں سے کہنے لگی کہ یہ بچہ جریج کا ہے، اس نے میرے ساتھ زیادتی کی ہے اور اب وہ یہ بچہ قبول کرنے سے انکار کر رہا ہے۔ لوگوں نے اس عورت کی باتیں سنی تو وہ آگ بگولا ہو گئے اور اس کی باتوں پر یقین کر لیا۔ اب انہیں تو موقع مل گیا تھا اور وہ فوراً اللہ والے کی عبادت گاہ میں پہنچ کر توڑ پھوڑ کرنے لگے، اور جب لوگوں نے جریج کو مارنا پیٹنا شروع کیا تو وہ لوگوں سے کہنے لگے کہ بھائیو، مجھے یہ تو بتاؤ کہ تم سب مجھے کیوں مار رہے ہو؟ آخر وجہ کیا ہے؟ میں نے تمہارا کیا بگاڑا ہے؟ لوگوں نے کہا کہ تم نے اس بد کردار عورت کے ساتھ منہ کالا کیا ہے، اس نے تمہارا بچہ جنم دیا ہے۔ جریج نے کہا میں نے زنا نہیں کیا، یہ مجھ پر ایک بہتان ہے، الزام ہے، سراسر جھوٹ ہے، مجھے جان بوجھ کر پھنسایا جا رہا ہے۔ لیکن ان کی طرف سے لاکھ صفائی دینے کے باوجود لوگ انہیں بے گناہ تسلیم کرنے کے لیے تیار نہ تھے۔ انہوں نے جریج کا عبادت خانہ توڑ دیا، دیواریں گرا دیں، اور جب جریج نے دیکھا کہ لوگ ان کی پاکیزگی تسلیم کرنے کے لیے کسی بھی طرح سے تیار نہیں ہیں تو انہوں نے کہا کہ تم بچے کو میرے پاس لے کر آؤ، وہی میری بات کا اقرار کرے گا، یعنی کہ وہی بتائے گا کہ میں اس کا باپ ہوں یا نہیں۔ وہ بچہ ان کے پاس لایا گیا، شیر خوار بچہ تھا، ابھی بول نہیں سکتا تھا۔ جب بچہ ان کے پاس لایا گیا تو انہوں نے کہا کہ مجھے نماز پڑھنے دو۔ چنانچہ انہوں نے نماز پڑھی، اور نماز پڑھنے کے بعد وہ بچے کے پاس آئے اور پوچھا کہ بچے تیرا باپ کون ہے؟ تو بچے نے کہا کہ فلاں چرواہا میرا باپ ہے۔ لوگ حیرانگی سے بچے کو دیکھ رہے تھے کہ جو بچہ بول نہیں سکتا تھا اس نے کس طرح سے یہ بتایا کہ میرا باپ کون ہے۔ ہر آنکھ نے یہ منظر دیکھا کہ اس دودھ پیتے بچے نے جریج کے بے گناہ ہونے کی گواہی دے دی ہے، اور اس کے بعد لوگوں کے نزدیک جریج کی اہمیت اور عزت پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ گئی، اور جو حاسدین تھے، دشمن تھے، ان کو وہاں سے مار بھگا دیا گیا، یہاں تک کہ اس عورت کو بھی جس نے ان پر گندا الزام لگایا تھا۔ اب لوگ جریج کے سامنے معذرت پیش کرنے لگے اور ان کے ہاتھوں کا بوسہ لینے لگے۔ انہوں نے جریج سے کہا کہ ہم آپ کا عبادت خانہ سونے کا بنا دیتے ہیں، کیونکہ آپ تو اس قابل ہیں، اللہ کے اتنے پیارے بندے ہیں، اللہ کے ولی ہیں، ہم نے آپ پر فالتو میں ہی الزام لگایا، اور ہم آپ کے عبادت خانے کو جو کہ ہم نے توڑ دیا تھا اس کو سونے کا بنا دیں گے۔ تو اس پر انہوں نے کہا کہ نہیں، میرے عبادت خانے کو سونے کا بنانے کی ضرورت نہیں ہے، بلکہ جیسا تھا مٹی کا ویسے ہی بنا دو۔ چنانچہ لوگوں نے اس کے عبادت خانے کو پہلے کی طرح ہی تعمیر کروا دیا۔ اس لیے دوستو انہیں کہتے ہیں اللہ کے ولی، جن کی گواہی ایک دودھ پیتے بچے نے دے دی۔ بس ایک معمولی سی غلطی ہوئی تھی کہ ماں کی بات کا جواب نہ دیا تھا، اور بس دنیا میں ہی پکڑ ہو گئی تھی، اور بعد میں ماں نے بھی کہا کہ میں غلط تھی۔ کبھی بھی ماں باپ کو اپنے بچوں کو اس طرح سے بد دعا نہیں دینی چاہیے۔ تو دوستو یہ تھی ہماری آج کی ویڈیو، امید کرتے ہیں کہ آپ کو پسند آئی ہوگی۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنے والدین کا فرما بردار بنائے اور نیک راہ پر چلنے کی اور گناہوں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔